बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। सऊदी इन्फो यूट्यूब चैनल में आपको खुशामदीद कहते हैं। सऊदी गवर्नमेंट हमेशा रमज़ान में रिलीफ देती है, लेकिन इस बार रमज़ान में सऊदी गवर्नमेंट ने सख्तियाँ की हैं और अब गैर मुल्की नहीं बल्कि अब सऊदी शहरियों के ख़िलाफ़ ऐसे ऐसे कवानीन आ रहे हैं कि जिन पर अमल करके सऊदी गवर्नमेंट उनको काबू करना चाहती है। कफ़ील सिस्टम और इसी तरह आज़ाद वीज़ों का जो सिस्टम है और इसी तरह जो दो नंबरियाँ और करप्शन का सिस्टम है सऊदी अरेबिया के अंदर, जो कफ़ीलों ने अपने तौर पे एक बना रखा है, तो उसको काबू करने के लिए सऊदी गवर्नमेंट अब एक्शन में है। पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे वीज़े कैंसिल हो गए, रिजेक्ट हो गए, नए वीज़े स्टैंप नहीं हो रहे। उसके पीछे भी यही वजूहात हैं और इसके अलावा भी कुछ वजूहात हो सकती हैं, लेकिन कुछ वजूहात मैं आपको यहाँ पे डिटेल के साथ बताने वाला हूँ। आम लफ्ज़ों में यूँ समझ लीजिए कि सऊदी अरेबिया के अंदर जो मुसस्सा कंपनी सिस्टम है और स्पेशली जो आज़ाद वीज़ा के सिस्टम है, उस पर अब कड़ी निगरानी की जा रही है और उसके खिलाफ जो एक्शन है वो कानूनी तरीके से होगा। लेकिन इन कवानीन का फ़ायदा गैर मुल्कियों को बहुत ज़्यादा होने वाला है, क्योंकि अगर सऊदी ही कवानीन पे अमल नहीं करेंगे तो उसका नुकसान हमेशा गैर मुल्की को ही भुगतना पड़ता है। मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्सेज एंड सोशल डेवलपमेंट के वज़ीर अहमद अल राजी ने अपने बयान में इसकी तस्दीक कर दी है और मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्सेज एंड सोशल डेवलपमेंट की वेबसाइट पर इन जुर्मानों की जो लिस्ट है उसको अपडेट कर दिया गया है। तो आइए जानते हैं जुर्माने की वो 7 जो कैटेगरीज हैं वो कौन कौन सी हैं और इसी तरह गैर मुल्कियों को कहां कहां जाके फ़ायदा होने वाला है। सबसे पहला जो जुर्माना है जिसमें कहा गया है कि अगर कोई भी कंपनी, कोई भी मुसस्सा अगर अपने टाइम पे कागजात जमा नहीं करवाता, यानी जब कंपनी रजिस्टर्ड होती है तो उससे कुछ डॉक्यूमेंट लिए जाते हैं, इसी तरह सालाना उससे कुछ डॉक्यूमेंट लिए जाते हैं, इसी तरह कंपनीज जो काम कर रही होती हैं उनके जो प्रोजेक्ट्स होते हैं उस हवाले से डिटेल्स ली जाती हैं, वहाँ पर जो काम करने वाले वर्कर्स हैं उनकी डिटेल्स ली जाती हैं, उनके सैलरी का रिकॉर्ड लिया जाता है और इसके अलावा बहुत सारे ऐसे डॉक्यूमेंट होते हैं जो कंपनी को लीगल तरीके से चलाने के लिए और नए काम लेने के लिए ज़रूरी होते हैं। वो डॉक्यूमेंट अगर कोई भी कंपनी अपने टाइम पे जमा नहीं करवाएगी तो ऐसी सूरत में उसे फाइन होगा। दूसरे नंबर पे आ जाता है गलत मालूमात का जमा करवाना। बहुत सारी कंपनियां अपने दौर के अंदर मुख्तलिफ किस्म की गलत मालूमात गवर्नमेंट को देती रही हैं। मैं बहुत अरसा पहले की अगर बात करूं, जब सैलरीज का सिस्टम ऑनलाइन कनेक्टेड नहीं था तो उस वक्त कंपनीज क्या करती थी, कंपनीज कुछ ऐसे तरीके इख्तियार करती थी, मसलन पुरानी स्टेटमेंट उठा ली बैंक की और वहाँ पे कुछ सिस्टम में डाटा अपडेट वगैरह करके आगे जमा करवा दिए कि ये देखें जी हमने तो सैलरीज दे दी हैं, हमारे पास ये अपडेटेड रिकॉर्ड है, हालांकि वो फेक होता था। इसी तरह कुछ कंपनीज ऐसा भी करती हैं कि रिकॉर्ड के अंदर आपकी जो सैलरी होती है वो कुछ और होती है और आपको दी कुछ और जा रही होती है, तो ये भी गलत रिकॉर्ड के ज़ुमरे में आता है। अगर कोई भी कंपनी ऐसा करेगी तो ऐसी सूरत में उसे भी फाइन होगा। और इसी तरह बहुत सारी कंपनियां किसी और नाम पे बनी होती हैं, बहुत सारे मुसस्से किसी और चीज़ के नाम पे बने होते हैं। मैं आपको मिसाल देता हूं, एक मुसस्सा है वो रजिस्टर्ड है कंस्ट्रक्शन के हवाले से कि उसने सिविल कंस्ट्रक्शन करनी है, चाहे वो बिल्डिंग का काम करता है चाहे वो रोड का काम करता है, लेकिन साथ ही साथ उन्होंने पाइपलाइन का काम भी स्टार्ट किया हुआ है और उन्होंने साथ ही साथ इलेक्ट्रिकल का भी काम स्टार्ट किया हुआ है। तो ऐसी सूरत में कोई भी कंपनी अगर ऐसा करेगी तो उसे जुर्माना होगा। उसके बाद तीसरा जो पॉइंट है वो गैर मुल्कियों के लिए बहुत अहम है कि अपने जो मुलाजमीन हैं उनका रिकॉर्ड सही ना देना। बहुत सारी कंपनियां क्या करती हैं कि उनके पास जो मुलाजमीन होते हैं उनके इकामे ही नहीं बने होते या फिर उनका कोई कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं होता, विदाउट कॉन्ट्रैक्ट काम कर रहे होते हैं। और इसी तरह बहुत सारी कंपनियां दूसरे जो आज़ाद लोग हैं वो पकड़ के अपने पास काम करवा रहे होते हैं, तो उनका इनके साथ कोई लिंक ही नहीं होता, उनके पास कोई अजीर कार्ड नहीं होता, या फिर अपने पास मुलाजमीन तो रखे हुए हैं अपने ही हैं, यानी प्लम्बर के वीज़े पे बंदा मौजूद है और वो काम कर रहा है, क्या गाड़ी चला रहा है, या फिर लेबर वाला जो बंदा है पता चला यार वो तो इंजीनियर है। तो इस तरह के जितने भी मसाइल हैं उसका रिकॉर्ड अगर कोई कंपनी गलत तरीके से जमा करवाएगी और उसका वो रिकॉर्ड पकड़ा जाएगा तो ऐसी सूरत में ऐसी कंपनी को फाइन होगा। चौथे नंबर पे आ जाता है चेकिंग का इशू। जब भी कोई गवर्नमेंट का इंस्पेक्टर उस कंपनी की चेकिंग करना चाहता है और वो कंपनी इनकार कर देती है, डाटा प्रोवाइड नहीं करते, तो ऐसी सूरत में भी कंपनी को जुर्माने का सामना करना पड़ेगा। 5वें नंबर पे है बगैर इजाज़त काम करना। ये भी बहुत अहम है। बहुत सारी कंपनियां क्या करते हैं कि एक कफील ने एक एप्लीकेशन अपनी जमा करवा रखी है किसी मुसस्सा के नाम की या किसी कंपनी के नाम पे,
ابھی تک اسے کام کرنے کی اجازت ہی نہیں ملی تھی اور ادھر سے انہوں نے اپنا پروجیکٹ ہی سٹارٹ کر دیا. یا پھر اگر ان کو اجازت، جس طرح میں نے پہلے بولا ہے کہ اگر کنسٹرکشن کی اجازت ہے، سول کا کام کی اجازت ہے اور ساتھ میں انہوں نے میکینیکل یا الیکٹریکل وہ بھی سٹارٹ کر دیا، تو ایسی صورت میں اس کو قطعاً یہ اجازت نہیں دی جائے گی. اور اسی طرح بہت سارے کام ایسے ہوتے ہیں کہ جن کی اجازت ٹائم پہ لینا پڑتی ہے. فار ایگزامپل کوئی بڑی بلڈنگ بن رہی ہے یا پھر ایک روڈ بن رہا ہے اور وہاں پر جو نیا کام سٹارٹ کرنا ہے، روڈ کی کھدائی کرنی ہے، تو پہلے ٹریفک پولیس سے کلیئرنس لینی ہے، پھر دفاع المدنی سے کلیئرنس لینی ہے. اگر اس کی کلیئرنس نہیں لی گئی کام سے پہلے تو ایسی صورت میں اس کمپنی کو بھی جرمانہ ہوگا. اور چھٹے نمبر پہ آ گیا کہ جان بوجھ کر قانون توڑنا اور قانون پر عمل درآمد نہ کرنا. اور ساتویں نمبر پہ ہے اور سب سے آخر کہ اگر کوئی کمپنی ایک بار قانون توڑتی ہے، فار ایگزامپل کمپنی اپنے ورکرز کو ٹائم پہ سیلریز نہیں دے رہی، پھر ایک بار ان کو وارننگ دی گئی، اگر پھر دوبارہ ایسا ہی کیا تو ایسی صورت میں اس کمپنی کو فائن ہوگا. اگر ایک کمپنی دھوپ میں اپنے ورکر سے کام کروا رہی ہے اور اسے ایک فائن کر دیا گیا، لیکن اس کے باوجود دوبارہ کمپنی اس سے زیادہ کام کروا رہی ہے، دھوپ میں کروا رہی ہے یا ڈیوٹی ٹائم سے زیادہ کام لے رہی ہے، یا پھر کمپنی کام کا جو ماحول ہے وہ ایسا دے رہی ہے جو ورکر کی صحت کے لیے یا ان کی جان کے لیے خطرہ ہے اور ان کو وارننگ دی گئی یا پھر فائن کیا گیا اور اس کے باوجود وہ دوبارہ ایسا کر رہی ہیں، تو ایسی صورت میں بھی ان کو بھاری جرمانہ ہوگا. آ جاتی ہیں کہ سعودی عربیہ کے اندر جو کمپنیز ہیں ان کی 3 کیٹیگریز ہیں، یعنی بڑی کمپنی، چھوٹی کمپنی اور اس سے بھی چھوٹی، یعنی جسے آپ فردی مؤسسہ کہہ سکتے ہیں. تو اس درجہ کو الف، ب اور جیم میں تقسیم کیا جاتا ہے. اور جب کمپنیز کو جرمانہ کیا جاتا ہے تو سب سے بڑی کمپنی کو سب سے زیادہ جرمانہ ہوتا ہے، اس سے چھوٹی کمپنی کو کم اور اس سے چھوٹی کمپنی کو اس سے بھی کم جرمانہ کیا جاتا ہے. اور اسی طرح بہت ساری ایسی خلاف ورزیاں ہیں کہ وہ کمپنی کو، فار ایگزامپل ایک کمپنی نے غلطی کی ہے، ریکارڈ میں غلطی کی ہے، تو ایسی صورت میں ہو سکتا ہے اسے 10,000 کا فائن کیا جائے. لیکن اسی طرح اگر کمپنی کے ورکر دھوپ میں کام کر رہے ہیں تو ایسی صورت میں فی بندہ کمپنی کو جرمانہ کیا جاتا ہے. اور آخر میں مختصر یہ کہ سعودی عربیہ اب غیر ملکیوں کو تو پکڑے گا خلاف ورزیوں پہ، لیکن سعودی شہریوں کو بھی اب اس کی اجازت نہیں دی جائے گی، بلکہ ان پر اب کڑی نگرانی شروع کر دی گئی ہے. جتنے بھی ویزے پہلے نکلے ہوئے تھے، جن کے وکالے نہیں بنے تھے یا ویزے ابھی تک سٹیمپ نہیں ہوئے تھے، ان میں سے میکسیمم جو ویزے ہیں وہ ریجیکٹ ہو چکے ہیں، وہ کینسل ہو چکے ہیں. اگر آپ کا بھی نیا ویزا لگا ہے تو ٹریولنگ سے پہلے ایک دفعہ آن لائن اپنے ویزا کو آپ نے ویریفائی کر لینا ہے. ایسا نہ ہو کہ آپ کا ویزا کینسل ہو چکا ہو اور آپ کینسل شدہ ویزا لے کے ایئرپورٹ پہ پہنچے ہوں. اور اسی طرح اگر آپ کا ویزا ابھی پینڈنگ میں ہے تو آپ کو انتظار کرنا ہے جب تک کہ سعودی عربیہ کی طرف سے، ایمبیسی کی طرف سے واضح بیانات نہیں آ جاتے کہ دوبارہ سے ویزا سبمٹ کیا جائے. اور اسی طرح جو نیا ویزا لینے کے خواہش مند ہیں ان کو ابھی انتظار کرنا ہے، کیونکہ ویزوں کے بارے میں جو مسائل ہیں اس وقت بہت زیادہ چل رہے ہیں اور اس کی مین وجہ ہی یہی ہے کہ بہت ساری کمپنیاں، بہت سارے مؤسسے ان ویزوں کا غلط استعمال کرتے ہیں، تو اس وجہ سے اس پر سختی کی جا رہی ہے. اگر آپ نے نیا ویزا لینا ہے تو آپ کو ابھی انتظار کرنا ہوگا، نہ کہ آپ کو جلدی کرنا ہوگی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.